दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। इमराना नाहिद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म और तुर्क सदर ने इस्तांबुल में मुलाकात के दौरान मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद वसअत देने के अज़्म का इजहार किया है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान और तुर्की खुशहाली, जिद्दत और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए मजबूत शराकतदार के तौर पर मिलकर बेहतर मुस्तक़बिल के लिए कोशां हैं। कारगिल के हीरो कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद निशान हैदर का 27वां यौम शहादत आज मनाया जा रहा है। आज़ाद जम्मू कश्मीर भर के अवाम ने कलअदम एक्शन कमेटी की तरफ से आज दी गई हड़ताल की अपील मुस्तरद कर दी है। ख़वातीन के ICC T20 आलमी कप का फाइनल आज लंदन के लॉर्ड्स स्टेडियम में ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के दरमियान खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान और तुर्की ने $5 अरब की दो तरफ़ा तिजारत के मुश्तरका तौर पर तयशुदा हदफ के हुसूल के अज़्म का इआदा किया है। इस अज़्म का इज़हार वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान के दरमियान इस्तांबुल के वहीदुद्दीन महल में मुलाकात के दौरान किया गया। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी, तवानाई, तेल और गैस की तलाश, मादनियात और कानकनी और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के शोबों समेत दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद वसअत देने के मुश्तरका अज़्म का इजहार किया। दोनों रहनुमाओं ने अहम इलाकाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख्याल किया। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने ईरान और अमेरिका के दरमियान पाकिस्तान की सालसी की कोशिशों को सराहा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार ने कहा है कि पाकिस्तान और तुर्की खुशहाली, जिद्दत और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए मजबूत शराकतदार के तौर पर मिलकर बेहतर मुस्तक़बिल के लिए कोशां हैं। उन्होंने इस्तांबुल में पाकिस्तान तुर्की कारोबारी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि दोनों ममालिक ने इलाकाई अमन और सलामती, इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर इमदाद की फ़राहमी और अहम कौमी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ में एक दूसरे का भरपूर साथ दिया है। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्की यूरोप, एशिया, मशरक़ वस्ता और वस्त एशिया के संगम पर वाक़ हैं और इस अहम तस्वीराती जोग्राफियाई महल वक़ू को दोनों ममालिक के लिए माशी फ़ायदे में तब्दील करने की ज़रूरत है। इसहाक़ डार ने तुर्क सरमायाकारों को पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के मौक़े से फ़ायदा उठाने की दावत दी। 32वीं टेक्सटाइल एशिया बैनुल-अक़वामी नुमाइश 2026 लाहौर एक्सपो सेंटर में जारी है, जो जनूबी एशिया में टेक्सटाइल की सनत के सबसे बड़े इवेंट्स में से एक है। इस नुमाइश में दुनिया भर से मैन्युफैक्चरर, सरमायाकारों, खरीदारों और सनअती रहनुमाओं को एक छत तले जमा किया है, जहां टेक्सटाइल, गारमेंट, मशीनरी, डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ और वैल्यू एडेड मैन्युफैक्चरिंग में होने वाली जिद्दत को पेश किया जा रहा है। नुमाइश में 2000 से ज़ायद बैनुल-अक़वामी ब्रांड्स और 425 से ज़्यादा कंपनियां शिरकत कर रही हैं, जबकि चीन, तुर्की, जर्मनी, इटली, जापान, जनूबी कोरिया, मलेशिया और रूस समेत 8 से ज़ायद ममालिक के सरकारी वफूद भी इस नुमाइश का हिस्सा हैं। आज़ाद जम्मू कश्मीर भर के अवाम ने कलअदम एक्शन कमेटी की तरफ से आज हड़ताल के लिए दी गई अपील मुस्तरद कर दी है और पूरे इलाके में मामूलात ज़िंदगी रवां दवां हैं। शहरियों की जानिब से हड़ताल की हिमायत न करने के बायस रोज़मर्रा की कारोबारी और अवामी सरगर्मियाँ बिला तातुल जारी हैं और पूरे इलाके में मामूल के मुताबिक काम हो रहा है। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए शहरियों ने कहा कि हड़ताल की अपील कलअदम एक्शन कमेटी की जानिब से तखरीबी सरगर्मियों के जरिए बदअमनी और अदम इस्तेहकाम पैदा करने की एक और कोशिश थी। शहरियों ने अवाम पर जोर दिया कि वो अफवाहों या गुमराह कुन मालूमात पर कान ना धरें और अपने कारोबार और रोज़मर्रा के मामलात को मामूल के मुताबिक जारी रखें। शहरियों का कहना था कि कलअदम एक्शन कमेटी की सरगर्मियों की वजह से इलाके को पहले ही भारी माशी और समाजी नुकसानात का सामना करना पड़ा है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के अवाम बदअमनी या इंतशार की किसी भी मुहिम का मज़ीद हिस्सा बनने के लिए तैयार नहीं हैं। शहरियों ने अमन, इस्तेहकाम और तरक्की के लिए अपने अज़्म का इआदा करते हुए वाज़ेह किया कि वो तफर्रुक़ अंगेज़ प्रोपेगेंडे को मुस्तरद करते हैं और खित्ते के महफूज और खुशहाल मुस्तक़बिल की हिमायत करते हैं।
آزاد جموں و کشمیر کے ضلع میرپور اور وادی علیپا میں سول سوسائٹی نے کالعدم ایکشن کمیٹی کی ریاست مخالف سرگرمیوں کے خلاف احتجاجی ریلیاں نکالیں۔ ان ریلیوں میں شرکاء نے کالعدم ایکشن کمیٹی کے خلاف شدید نعرے بازی کی، جبکہ تخریبی اور شر پسند عناصر کے خلاف عوامی سطح پر گہرے غم و غصے کا اظہار کیا گیا۔ سول سوسائٹی کے نمائندوں نے خبردار کیا کہ اب کوئی بھی اس ممنوعہ گروپ کے بہکاوے میں نہیں آئے گا۔ ان اجتماعات میں پاکستان اور پاک فوج کے ساتھ گہری محبت کا اظہار کرتے ہوئے کشمیر بنے گا پاکستان اور پاک فوج زندہ باد جیسے پرجوش نعرے بھی لگائے گئے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ کیپٹن کرنل شیر خان شہید نشان حیدر کا 27واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے۔ وہ 1970 میں خیبر پختونخوا کے ضلع صوابی میں پیدا ہوئے۔ 1999 میں کنٹرول لائن پر کارگل جنگ کے دوران انہوں نے غیر معمولی بہادری اور جرأت کا مظاہرہ کیا اور گلتری کے علاقے میں 17,000 فٹ کی بلندی پر 5 اہم چوکیوں کا دفاع کرتے ہوئے بھارتی فوج کو بھاری نقصان پہنچایا۔ کیپٹن کرنل شیر خان نے 1999 میں آج کے روز وطن عزیز کا دفاع کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا۔ ان کی بے مثال بہادری کے اعتراف میں انہیں پاکستان کے سب سے بڑے فوجی احساس نشان حیدر سے نوازا گیا۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشاتی رابطے پر کیپٹن کرنل شیر خان شہید نشان حیدر کے یوم شہادت کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ بی جے پی کی سرپرستی میں سرگرم RSS سمیت دیگر انتہا پسند تنظیموں نے جنہیں پس پردہ بیرونی فنڈنگ حاصل ہے، بھارتی معاشرے پر گہرے اثرات مرتب کیے ہیں۔ بھارتی جریدے دی وائر کے مطابق حکومتی حلقوں میں شامل 62 افراد ہندتوا تنظیم RSS کے وفادار ہیں، جو مودی حکومت پر گہرا اثر و رسوخ رکھتے ہیں۔ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ امریکہ میں قائم انڈیا ڈیولپمنٹ اینڈ ریلیف فنڈ نے 1995 سے 2002 کے درمیان RSS کو لاکھوں ڈالرز منتقل کیے۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ گجرات میں عیسائیوں کے خلاف تشدد اور 2002 میں مسلمانوں کے قتل عام میں ہندو قوم پرست گروپوں کے ملوث ہونے کے دستاویزی شواہد موجود ہیں۔ اور اب کرکٹ۔ خواتین کے ICC T20 عالمی کپ کا فائنل آج لندن کے لارڈز اسٹیڈیم میں آسٹریلیا اور انگلینڈ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کی قومی سلیکشن کمیٹی نے ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ کے دوروں کے لیے ٹیسٹ اسکواڈز کا اعلان کر دیا ہے۔ دونوں سیریز کے لیے بابر اعظم کو کپتان مقرر کیا گیا ہے۔ پاکستان اس ماہ کی 25 تاریخ سے اگلے ماہ کی 6 تاریخ تک ویسٹ انڈیز کے خلاف 2 ٹیسٹ میچوں کی سیریز کھیلے گا، جس کے بعد اگلے ماہ کی 19 تاریخ سے 13 ستمبر تک انگلینڈ میں 3 ٹیسٹ میچوں کی سیریز کھیلی جائے گی۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف سیریز کے لیے 16 رکنی جبکہ انگلینڈ سیریز کے لیے 17 رکنی اسکواڈ کا اعلان کیا گیا ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم گرم اور مرطوب رہنے جبکہ میدانی علاقوں میں دن کے وقت شدید گرمی کا امکان ہے۔ تاہم شام اور رات کے اوقات میں کشمیر، بالائی خیبر پختونخوا اور شمال مشرقی پنجاب کے بعض مقامات پر تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور پشاور 39 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور گلگت 37، کراچی 34، کوئٹہ 33، مری 24، مظفر آباد 38، جبکہ جموں 34، سری نگر 29 اور لیہ میں 15 ڈگری سینٹی گریڈ۔ آخر میں اہم خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم اور ترک صدر نے استنبول میں ملاقات کے دوران مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو مزید وسعت دینے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ نائب وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان اور ترکی خوشحالی، جدت اور علاقائی استحکام کے لیے مضبوط شراکت دار کے طور پر مل کر بہتر مستقبل کے لیے کوشاں ہیں۔ کارگل کے ہیرو کیپٹن کرنل شیر خان شہید نشان حیدر کا 27واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور ترسیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔